बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू नावल तुर्बाते दिल अज मनत शाह एपिसोड 1। चलो, जक्की ने गाड़ी में बैठते कहा था। कहाँ चलना है सर? टैक्सी ड्राइवर ने मुड़कर देखते पूछा था। सामने जो ब्लैक गाड़ी है उसका पीछा करो, हरी अप। उसने जेब में से गन निकालते कहा था। ड्राइवर के रंग उड़े थे। गन देखकर गाड़ी जल्दी और तेज रफ्तारी में चलाना। वो गाड़ी किसी भी तरह से हाथ से नहीं निकलनी चाहिए, वरना तुम्हारा भेजा उड़ाने में एक सेकंड भी नहीं लगाऊंगा। उसने ड्राइवर की कान पट्टी पर गन रखते उसके ट्रैगर पर हाथ से दबाव बढ़ाते कहा था। टैक्सी ड्राइवर के पसीने छूटे थे, हल्का खुश्क हुआ था, मगर इस वक्त वो सिर्फ और सिर्फ उसके हुक्म की पैरवी के अलावा कुछ नहीं कर सकता था, क्योंकि उसकी सांसें उसकी उंगली के नीचे मौजूद ट्रैगर पर थीं। सुने, मुझे लग रहा है कोई हमारा पीछा कर रहा है, ब्लैक गाड़ी में मौजूद औरत ने अपने शोर से कहा था। बार बार पीछे देखते हुए, घबराओ नहीं, उसे मैं कभी भी उसके अज़ैम में कामयाब नहीं होने दूंगा। मैं जानता था कि वो हमारा पीछा करेगा, उसकी लालची खसला से अच्छी तरह वाकिफ हूँ मैं। उसने गाड़ी की स्पीड को मजीद बढ़ाते हुए कहा था। बाबा जोकर, औरत की गोद में बैठे 4 साल बच्चे ने कहा था, जिसकी बड़ी बड़ी हेजल आईज में चमक आई थी। पूरे बालों में मुकीद 2 पुनियां हंसते हुए हिली थीं। सफेद फिराक पहने वो अपने सामने मौजूद जोकर को देखकर पुरजोश हुई थी। अचानक उनकी गाड़ी के सामने जोकर आया था, अपने मखसूस लिबास में, सर पर कैप पहने, नाक पर गोल मोटा सा बड़ा सा लाल मोती सजाए, हाथ पर सफेद दस्ताने चढ़ाए। उसके हाथ में एक शीशे का लाइनिंग वाला म्यूजिक बॉक्स था, जिसमें से ऐसी धुन निकल रही थी जो पल भर में मैस्मराइज करने की सलाहियत रखती थी, और छोटी छोटी तितलियां इर्द गिर्द जगमगा रही थीं। ये उसी का साथी है, प्लीज आप कुछ करें, मुझे बहुत डर लग रहा है। औरत ने अपने शोर की तरफ देखते कहा था और अपने बेटी की आंखों पर हाथ रखा था, जो गाड़ी रोक चुका था। मम्मा, आई वाना सी। उसने अपने हाथ में मौजूद पजल बॉक्स गाड़ी की सतह पर गुस्से से फेंकते अपनी मां का हाथ अपने आंखों से हटाया था। वो मेक यू रीच। पिछली गाड़ी में मौजूद जिक्की जोकर को देखकर हंसा था। गाड़ी रोको, टैक्सी ड्राइवर से कहता। वो गन लिए जोकर को विक्ट्री का निशान दिखाता उस गाड़ी के पास पहुंचा था। तुम्हें क्या लगा तुम और तुम्हारा दोस्त वो फार्मूला छुपा लेंगे मुझसे? उसने चिल्लाते हुए कहा था, और बंद गाड़ी के चारों शीशों पर फायर किए थे। वो दोनों मियाँ बीवी अपनी बच्ची को छुपाने नीचे हुए थे। उस आदमी ने इस बच्ची के गिरे हुए पजल बॉक्स को उठाया था, गाड़ी की चाबी निकालकर सकराचे से कुछ लिखा था और सीधा हुआ था। ऐसा उसने चंद सेकंड में किया था। खोलो दरवाजा, उसने गन से शीशे पर हिट करते कहा था। फिर उसकी बीवी के सीने का निशाना लेते हुए उसके दिल के मुकाम पर फायर किया था, और वो उसी पल बेजान हुई थी। नन्ही गुड़िया अब खौफजदा हुई थी। कभी सामने चलते शीशे के लाइटिंग बॉक्स में से निकलती रोशनी और म्यूजिक की धुनों को सुनती, और कभी अपनी माँ के सीने से निकलते खून को देखती। बेबी गो एंड रन, पीछे मुड़कर नहीं देखना, गो फास्ट। उसके बाप ने उसके हाथ में पजल बॉक्स पड़ाते उसकी साइड का दरवाजा खोलते उसके माथे पर बोसा देते कहा था। बट मामा बाबा, बच्ची ने पजल बॉक्स पकड़ते कहा था। बेटा, बाबा फाइट करके आते, रन माई चिल्ड्रन। इंसानों से दूर भागना है तुम्हें, कोई भी इंसान बुलाए पीछे नहीं मुड़ना, जाओ। बाप ने आखिर तंबीह की थी। वो दरवाजा खोलती पजल बॉक्स हाथ में लिए पीछे की तरफ भागने लगी थी। अंधेरी रात, सुनसान सड़क पर, मेक रन, पकड़ो इस बच्ची को। वो गन वाला शख्स जोकर पर चिल्लाया था। उसके पास कुछ नहीं है, उसे जानने दो। उसके बाप ने गाड़ी से निकलते कहा था। मुझे बताओ, वो महलूल तुमने और तुम्हारे दोस्त ने कहाँ रखा है? मैं छोड़ दूंगा तुम्हारी बच्ची को। जिक्के ने इसकी टांग पर फायर करते हुए कहा। मेरी बोटी भी नोच लोगे तब भी नहीं बताऊंगा। वो हम दोनों दोस्तों की मेहनत है, तुम हड़प नहीं कर सकते इसको जकी। उसने टांग पर हाथ रखते कहा था जहां फायर लगा था, और खून बह रहा था। ठीक है दीन, अलविदा। इस फार्मूला को मैं दुनिया के सामने कभी नहीं लाने दूंगा तुम दोनों को। अब ऊपर जाकर लोगों की भलाई और अपने नाम की शोहरत के लिए कुछ करना, क्योंकि जिक्की को अपने से आगे किसी को भी देखने का शौक नहीं है। उसके मुंह में गन घुसाते उसने उसकी आंखों में आंखें डालते कहा था, और फिर उसके हल्क पर में फायर किया था। गोली हल्क को चिरते जिस्म में फड़फड़ाती उसकी सांसें साख्त कर गई थी। टैक्सी ड्राइवर अपनी टैक्सी में बैठा वो सब मंजर देखकर बेजान हुआ था। दूर से पुलिस मोबाइल के हॉर्न की आवाज़ आई थी। वो पलटा, उसी टैक्सी ड्राइवर की टैक्सी में बैठा था। जितना जल्दी हो सकता है भगाओ गाड़ी, वरना तुम्हें नहीं छोड़ूंगा मैं। उसने टैक्सी ड्राइवर को फिर से धमकी दी थी, और वह बेचारा अपना हाल तर करता पुलिस मोबाइल के आने से पहले जक्की को वहां से भगा ले गया था। मैं इस नन्ही बच्ची के पीछे भाग रहा था उसे पकड़ने के लिए। पुलिस मोबाइल की आवाज़ पर सड़क के दूसरे किनारे लगे दरख्तों की ओट में छुपा था। क्या हुआ बेटा, आप ऐसे क्यों भाग रहे हो? उस बच्ची को भागता देखकर पुलिस मोबाइल रुकी थी
और उसमें से एक इंस्पेक्टर ने उतर कर पूछा था, मामा को फायर किया इन बैड अंकल ने। वो खौफ से कांप रही थी और पसीने से शराबूर थी, बस हाथ की उंगली के इशारे से आगे की तरफ इशारा कर रही थी। फिर उसी समय दौड़ने लगी थी। वो इंस्पेक्टर भी उसके पीछे दौड़ने लगा था। मेक ने निकल कर देखा था वो अब पुलिस वालों के साथ थी, इसलिए उसको पकड़ना बेकार था। वो उल्टे कदम वापस लेता वहां से चल दिया था। वो पुलिस को गाड़ी के पास लेकर गई थी, मगर अपनी माँ के साथ अपने बाप को भी मरा हुआ देखकर वो बेहोश हो गई थी और वहीं गिरी थी, जबकि पजल बॉक्स पर इसकी गिरफ्त बेहोशी में भी मजबूत थी। जल्दी चलाओ और याद रखना तुमने कुछ नहीं देखा। अपनी जेब में से पैसों की गड्डी निकाल कर टैक्सी ड्राइवर की झोली में फेंकते, धमकी देते और उसे डराते हुए कहा था उसने। उस समय उसका मोबाइल रिंग किया था। हाँ ज़हीर बोलो, ज़की ने कॉल रिसीव करते कहा था। सर वो कुछ नहीं बता रहे थे, दोनों मियाँ बीवी हाथापाई हुई और मुझे मजबूरन उन दोनों को मारना पड़ा। ज़हीर ने इतला दी थी, हम उनके सामान और दोनों के घरों की तलाशी लो, कहीं ना कहीं तो छुपाया होगा। ज़की ने कंपनी मसलते हुए कहा। सर दोनों के घरों की तलाशी ले चुके हैं, कुछ नहीं मिला, कुछ भी नहीं है वहाँ। ज़हीर ने कंधे उचकाते हुए नफी में इस्तफसार करते कहा था, हम तो ये किस्सा यहीं ख़त्म। मैं तुम्हें और मैं को नहीं जानता। अब मेरा मकसद इस महलूल को दुनिया के सामने ना लाना था, क्योंकि अगर वो महलूल दुनिया के सामने आता तो फिर इन दोनों का नाम होता और मैं बहुत पीछे रह जाता। खैर तुम्हें तुम्हारी पेमेंट मिल जाएगी, दो टोक लहजे में कहते कॉल डिस्कनेक्ट की थी। चल अरसम तैयार हो जा जल्दी से, इहाब ने उसके साथ बैठते कहा था। कोई भी फजूल बकवास की ना है इहाब, तो कसम से जान से मार दूंगा। अरसम ने आंखें निकालते हाथ का पंच बनाकर दिखाते कहा था, ठीक है मम्मा मैं भी नहीं जा रहा, मैं वहाँ किसकी शक्ल देखूंगा, मुझे भी कंपनी चाहिए। इहाब ने दूसरे सोफे पर बैठी अपनी माँ की तरफ देखते कहा था, फूफो मुझे फौत होने का कह दें, खुशी हो जाऊंगा, मगर आपने ये कहा कि इजाब के साथ इन खान की पार्टी पर चलो तो मुझे कसम है शेख रशीद की इच्छा से कूद कर जान दे दूंगा। अरसम ने सवेरा बेगम का हाथ अपने हाथ में लेते शुरू में मिन्नत करते और फिर मसनूई आंसू चेहरे पर सजाने की एक्टिंग करते कहा था, तौबा करो अरसम, मरे तुम्हारे दुश्मन। अभी तो मैं तुम लोगों से ये नहीं कहती कि इहाब अरसम बिजनेस संभालो, मेरी तबीयत ठीक होती तो मैं खुद चली जाती। मुझे पता है मैंने किस तरह तुम चारों को पाला है, भाई भाभी के जानने का दुख, फिर इहाब के पापा की मौत, ये बिजनेस, फिर फुफू हम चले जाएंगे इजी। अरसम और इहाब दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखते सर आह भरते कहा था। जानते थे सवेरा बेगम का हर बार का दोहराया हुआ लेक्चर शुरू होने वाला है, तब ही टोक दिया था और कोई रास्ता भी नहीं था, जाना तो हर हाल में था। कहाँ है ये फाहा की बच्ची, आज मैं उसे छोड़ूंगी नहीं मामा। विशाल ऊपर से सीढ़ियाँ फलांगती आई थी, हाथ में एक सफ़ेद कुर्ता था, गुस्से से मुंह लाल हो रहा था। फूफो प्लीज इस बार बचा लें, पक्का नेक्स्ट टाइम नहीं करूंगी। फाहा ने सवेरा बेगम के पीछे छुपते कहा था, हट जाए पीछे मामा, आज इसको कत्ल मैं करूंगी और फिर इसके फरिश्ते उसके कातिल की जासूसी करेंगे। पता नहीं कौन सा कीड़ा है उसके अंदर जो उसको सुकून से रहने नहीं देता। उसने फाहा तक पहुंचते कहा था, यह बचा लो यार, पक्का फ्राइस बनाकर दूंगी अपने हाथों से। फाहा अब इहाब के पीछे छुप रही थी। कोई गुनाह थोड़े किया है, छोटी सी गलती ही तो हुई है। वो आपके पीछे फाहा को पहुंचते देख चुकी थी, तभी सोफे की कुछ फलांगती अरसम के पीछे पहुंची थी। हुआ क्या है, क्या किया इस सिपाही ने? अरसम ने उसे इशारे से छुपाते कहा था, ये पूछो क्या नहीं किया, इतनी मुश्किल से ये कुर्ता डिजाइन करवाया था, मुझे आज पहनकर जाना था और उसने देखो क्या कर दिया। ये सारे नंबर्स, ये एड्रेस और ये नाम मेरा कुर्ता ही मिला था, लेकिन को मैं बता रहा हूँ अरसम, खुदा का वास्ता है उसका दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त करवाओ। उसने गुस्से से चिल्लाते कहा था और फिर सोफे पर बैठी थी, आंखें पानी से भरी थी। इहाब, अरसम और सवेरा बेगम भी सोफे पर बैठ गए थे, क्योंकि अगला सीन भी वो जानते थे। आई एम सॉरी इशी, एक्चुअली इस वक्त कोई पेपर नहीं मिल रहा था और वो सब नंबर्स और एड्रेसेस ज़रूर थे नोट करने, मुझे कुछ नहीं मिला तो मैंने इस कुर्ते पर लिखा सॉरी। वो आहिस्ता से चलती उसके पास आई थी, फिर उसके कदमों के पास बैठकर कानों को पकड़ते बोली थी, हम। उसने उसकी तरफ नहीं देखा था। सॉरी इशी, प्लीज मत नाराज हो, उसके हाथ पकड़कर मिन्नत भरे लहजे में कहा था और आंखों में आंसू लाई थी। मैं नहीं नाराज फहा, तुम रो रही हो, मैंने इतना कब डांटा, प्लीज मत रो। फहा के हाथों को पकड़ते उसे सोफे पर बिठाते गले से लगाते कहा था। फहा ने उसके गले लगे सवेरा, इहाब और सवेरा बेगम को आंख मारी थी, मतलब उसका ड्रामा काम कर गया था। इशाल का गुस्सा सैकड़ों में उड़न छू हुआ था, देख ही नहीं सकती थी वो फहा की आंखों में आंसू। बचपन से तो साथ थे, चलो जी अब इशाल तुमने मुझे मुआफ कर ही दिया है तो ये कुर्ता भी मुझे दे दो, बाकी के पेन पॉइंट्स लिखने के काम आएगा। उसके हाथ से कुर्ता खींचते ऊपर की तरफ भागी थी।
فہا کی بچی اللہ تمہیں عقل دے، وہ بھی ہنستے ہوئے اس کے پیچھے ہی گئی تھی۔ یہ CR ہاؤس تھا، چودھری پلس رندہ ہاؤس، جہاں 5 مکین اور نوکروں کی فوج رہتی تھی۔ ارسم سلطان چودھری اور فہا سلطان چودھری۔ ارسم 5 سال کا اور فہا 2.5 سال کی تھی جب ان کے والدین کا قتل ہوا تھا۔ کیوں ہوا، کیسے ہوا، یہ مسٹری آج تک کسی سے نہ سلجھ سکی۔ ایہاب رنداوا اور اشال رنداوا سویرا بابر رنداوا کے بچے۔ بابر صاحب کا انتقال ہارٹ اٹیک سے ہوا جب ایہاب 4.5 سال اور اشال 3 سال کی تھی، اور یہ واقعہ اس کے بھائی بھابھی کی وفات کے 3 ماہ بعد ہی پیش آیا، چونکہ بابر رنداوا اکلوتی اولاد تھی اور ماں باپ کی وفات پا چکے تھے۔ تو سویرا رنداوا اپنے بچوں سمیت چودھری ہاؤس شفٹ ہو گئی۔ پھر اپنے بچوں کے ساتھ اپنے بھائی کے بچوں کی بھی پرورش کی اور بزنس سنبھالا۔ آج وہ سب گریجویشن کرنے کے بعد اپنی فیلڈ میں آگے بڑھ رہے تھے۔ خوشیوں اور مسکراہٹوں سے اس بھرپور فیملی کے چہروں پر خوشیاں لانے، ان کی کھلکھلاہٹیں سننے کے لیے سویرا رنداوا نے دن رات ایک کیا تھا۔ میں بتا رہا ہوں، میں وہاں زیادہ دیر نہیں رکوں گا، ارسم نے صاف لہجے میں کہا تھا۔ تیار ہو جا، تیری شکل دیکھ کر وہاں لوگ زیادہ دیر نہیں رکیں گے۔ ایہاب نے ہانک لگائی تھی اور اپنے کمرے میں گم ہوا تھا۔ کاش بھیا بھابھی بابر آپ زندہ ہوتے، اپنے آنگن کے پھولوں کی مسکراہٹوں کو یوں چمکتا دیکھتے، ہنستے لڑتے بولتے دیکھتے تو آپ کا بھی سیروں خون بڑھتا ہے جیسے میں جیتی ہوں ان کے چہرے دیکھ کر۔ سویرا بیگم نے اپنی آنکھوں میں آئی نمی کو صاف کرتے کہا تھا۔ دیکھ روہیل، میں یہ بات تمہیں گھر پر بلا کر بھی کر سکتا تھا، مگر چونکہ تم بیٹی کے باپ ہو اس لیے تمہارے پاس پہنچ کر تمہیں پوچھنا زیادہ بہتر لگا مجھے۔ روہیل کے سامنے بیٹھے ان کے بزرگ ماموں نے کہا تھا۔ جی ماموں، میں سمجھ سکتا ہوں، مگر سچی پوچھے تو میں اب بھی یہی کہوں گا کہ آپ کو میرے پاس آنے کی ضرورت ہی کیا تھی۔ آپ یہ رشتہ وہیں کر دیتے، مجھ سے زیادہ میری اولاد پر آپ کا حق ہے، آپ دادا ہیں میرے بچوں کے، اور ویسے بھی منتہا کے کیے گئے فیصلے پر میں آپ پر آنکھیں باندھ کر کے یقین کرتا ہوں، اور منتہا کے لیے اس سے بڑھ کر سعادت کیا ہوگی کہ وہ اپنے تایا کے گھر جا رہی ہے۔ روہیل صاحب نے خوش ہوتے سعادت مندی سے کہا تھا۔ کمرے میں اس وقت منتہا کی تائی، اس کے دادا، اس کا باپ اور اس کی ماں بیٹھے اس کی تقدیر کا فیصلہ کر رہے تھے۔ آپ ایک بار منتہا سے تو پوچھ لیں وہ کیا چاہتی ہے، وہ پڑھی لکھی ہے، آج ہی اس نے FSC کے امتحان پاس کیا ہے، وہ بھی فرسٹ ایئر میں، اس کے آگے بہت سارے خواب، اور حسین وہ تو ان پڑھ ہے، ایک پڑھی لکھی لڑکی کا ایک ان پڑھ لڑکے کے ساتھ جوڑ نہیں بنتا، اس کی پوری زندگی پڑھی ہے۔ منتہا کی ماں نے روہیل صاحب کی گوریوں کے باوجود بیٹی کے حق میں بولنا اپنا فرض سمجھا تھا۔ ماں تھی، اس کا مستقبل کیسے بگڑتا دیکھ سکتی تھی۔ معاف کرنا بی بی، میرا بیٹا بے شک پڑھا لکھا نہیں، مگر پڑھے لکھوں سے زیادہ کماتا ہے، اتنا کماتا ہے جتنا ڈگریوں والے بھی نہیں کماتے۔ رخسانہ تائی نے ماتھے پر تیوریوں کو چڑھاتے ہوئے کہا تھا۔ ٹھیک ہے رخسانہ، میرے خیال میں سیما کا بھی اپنی بیٹی کے حق میں بولنا ناجائز نہیں ہے، تو ایسا کرتے ہیں، ہم روہیل کو بھیج دیتے ہیں، وہ بچی کی رائے لے کر آ جاتا ہے ابھی، پھر جیسے منتہا کہے گی ویسے ہی ہوگا۔ جاؤ روہیل، منتہا سے پوچھا۔ انہوں نے روہیل صاحب کو نرم لہجے میں کہا تھا۔ مجھے وہاں جاننے کی پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، جیسے میں کہوں گا میری بیٹی ویسا ہی کرے گی۔ میں منتہا کو آپ سب کے سامنے بلا کر پوچھ لیتا ہوں، مجھے فخر ہے اپنی تربیت پر۔ جاؤ سیما، جا کر منتہا کو بلا کر لاؤ، روہیل صاحب نے بڑے فخر سے کہا تھا، اور پھر سیما بیگم کو حکم دیا تھا، منتہا چلو تمہارے بابا بلا رہے ہیں، دادا اور تائی آئے ہیں، اور دیکھو اگر وہ رشتے کا کہیں تو صاف انکار کر دینا، کہنا مجھے ابھی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ جو کتابوں میں سر دیے بیٹھی تھی، ماں کے بازو پکڑ کر اٹھانے پر اٹھی تھی۔ کون سا رشتہ ماما، کیا کہہ رہی ہیں؟ وہ چونکتے ہوئے پوچھنے لگی تھی۔ تمہارے تایا زاد حسین کا رشتہ، تم نے صاف انکار کرنا ہے، سن رہی ہو؟ اس کے سر پر دوپٹہ دیتے اس کو اپنے ساتھ لے کر چلتے کہا تھا، اور وہ ماں کی بات سن کر شاکڑے علمیں چلتی ہوئی اس کمرے تک پہنچی تھی جہاں اس کی قسمت کا فیصلہ ہو رہا تھا۔ السلام علیکم، آگے بڑھ کر اس نے دادا اور تائی سے پیار لیا تھا۔ آؤ منتہا، یہاں آؤ اپنے بابا کے پاس۔ روہیل صاحب نے پیار سے پکارتے پاس بٹھایا تھا اور وہ بیٹھ گئی تھی۔ بیٹا، بابا کی جان، تمہارے دادا رشتہ لایا ہے تمہارے حسین کے لیے۔ میں تو تمہارے دادا کو ہاں کر چکا ہوں، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ میری بیٹی کبھی بھی میرے فیصلے سے اختلاف نہیں کرے گی، کیونکہ میں نے بہت اچھے سے تربیت کی ہے تمہاری۔ تمہارے دادا کے بہت احسان ہے ہم پر بیٹا۔ جب میں 2 سال کا تھا اور میری ماں یتیم ہوئی تھی تو میرے ماموں یعنی تمہارے دادا ہمیں اپنے ساتھ لے آئے، پھر انہوں نے اپنی بیوہ بہن اور مجھے اور تمہارے تایا کا ہر طرح سے خیال رکھا، ہمیں پڑھایا لکھایا اور ہماری شادیاں کی۔ مگر میری ماں کی وفات کے 17 دن بعد تمہارے تایا کی وفات، اور پھر حسین اور اعظم کی دوبارہ سے ذمہ داری تمہارے دادا نے اٹھائی۔ بیٹا، میں کس احسان کو ان کے یاد رکھوں؟ الغرض یہ مسیحت ہے ہمارے،
اور اب ان کی خواہش ہے کہ ہمارے بچے آپس میں مل جائیں، اس لیے وہ حسین کا رشتہ تمہارے لیے۔ بیٹا میرے خیال میں اس میں پڑھے لکھے نہ ہونے کے علاوہ کوئی بھی خامی نہیں، اور میرے لیے اس سے بڑھ کر خوشی کی بات اور کیا ہوگی کہ تم اپنے تایا کے گھر جاؤ گی۔ روہیل صاحب نے اس کے سر پر ہاتھ رکھے ہر بات کہی تھی، اور بولتے ہوئے ان کی آواز برا گئی تھی۔ منتہا نے نظر بھر کر باپ کو دیکھا تھا جس کی عزت اس وقت اس کے ہاتھ میں تھی، سامنے بیٹھی ماں کو دیکھا تھا جس کی آنکھوں میں تنبیہ تھی انکار کی۔ جتنا مرضی پڑھ لو، تمہاری اکڑ اور کس بات جلدی نکالوں گا، ایسا داغ لگاؤں گا تمہاری زندگی کے پچھتاوے پھرو گی۔ حسین کے کہے جملے منتہا کے کانوں میں گونجے تھے۔ کہو بیٹا، کوئی زبردستی نہیں ہے، اپنے دل کی سنو بغیر کسی سٹریس کے، دادا نے شفیق آواز میں کہا تھا۔ بولو منتہا، بابا ساتھ ہیں۔ اپنے بیٹے کے بابا نے بازو کے حالے میں لیتے سینے سے لگاتے کہا تھا۔ دادا جو بابا کا فیصلہ ہے وہی میرا فیصلہ ہے، کہتے ہوئے نہ اس کے دل نے اس کا ساتھ دیا تھا نہ اس کی دھڑکنوں نے۔ سامنے بیٹھی تائی کی آنکھیں خوشی سے چمکی تھی، ماں کی آنکھوں میں آنسو بھرے تھے، بیٹی کی آنکھوں میں نمی دیکھ کر باپ کا سر فخر سے مزید اونچا ہوا تھا۔ تائی نے منہ میں مٹھائی ڈالی تھی اس کے، آج اسے پہلی بار احساس ہوا تھا کہ کبھی کبھی میٹھا زہر سے بھی بدتر ہوتا ہے۔ سب خوش تھے، مگر جس کی قسمت منٹوں میں بدلی تھی اس کا دل کرچیوں میں دھڑک رہا تھا، اور اس کے خواب اس کی زندگی، تربیت، عزت کے وقار کی بھیڑ چڑھ گئے تھے۔ آنسو اس کی آنکھوں سے پھل پھل بہہ رہے تھے۔ منتہا، زویشہ کی کال آ رہی ہے، سن لو۔ سیما بیگم نے بہر سے آواز لگائی تھی، وہ خیالوں کی دنیا میں واپس آئی تھی، بہتے آنسوؤں کو آنکھوں سے پوچھا تھا۔ اس فیصلے کو 2 سال ہو گئے تھے، دادا مر گئے تھے، اس کے پاس انکار کا حق ابھی بھی تھا، مگر دادا کا کیے گئے رشتے کو توڑ چڑھانے کا فریضہ اس کے سر تھا۔ ہیلو، اس نے کال اٹینڈ کی تھی۔ تم آ رہی ہو یا نہیں؟ زویشہ نے وارننگ والے لہجے میں پوچھا تھا۔ تم جانتی ہو زویشہ میری مایوں ہے۔ میں کیسے؟ اس نے نچلا ہونٹ دانتوں تلے کاٹتے کہا تھا۔ میں کچھ نہیں جانتی، 1.5 گھنٹے تک ڈرائیور کو بھیج رہی ہوں، ویسے بھی تب تک تمہاری رسم ختم ہو جائے گی۔ آنٹی سے میں پوچھ چکی ہوں، اس نے ٹھوس لہجے میں کہا تھا۔ میں وہاں آ کر کیا کروں گی زویشہ؟ ویسے بھی انسانوں کے درمیان کھڑے ہوتے تمہیں ڈر لگتا ہے، کمرے میں بند رکھو گی مجھے بھی اپنے ساتھ؟ منتہا نے آخری کوشش کی تھی انکار کی۔ اچھا ہے، کچھ پل اور مل جائیں گے ایک دوسرے کے ساتھ، ویسے بھی شادی کے بعد کہاں ملنا ہوگا، بس جلدی سے آ جاؤ، آئی ایم ویٹنگ۔ زویشہ نے کال کہتے ڈسکنیکٹ کی تھی۔ آدھی بیوقوف ہے یہ پاگل دوست میری۔ منتہا اس کا چہرہ آنکھوں کے سامنے لاتے مسکرائی تھی اور پھر رسم کے لیے باہر چلی گئی تھی۔ اس ٹرکی کو بھی کال کر دیتے، بچیاں تاڑ لیتا، صبح پھر بھونکے گا۔ ارسم نے گاڑی چلاتے ہوئے ایہاب سے کہا تھا۔ وہ بس کر دے، وہ ساتھ ہوگا تو 3 گھنٹے سے پہلے نہیں نکلیں گے ہم۔ ایہاب نے ہاتھ جوڑتے کہا تھا ارسم کو، بڑا کوئی ٹھرکی روح ہے، خبیث میں ارسم ہنسا تھا۔ لو جی، تھنک دا ڈیول اینڈ ڈیول از ہیئر۔ ارسم کے موبائل پر ایہاب کا نمبر بما تصویر جگمگاتا دیکھ کر ایہاب نے کہا تھا۔ ابے کیا کر رہا ہے، کاٹا کیوں؟ ایہاب کو کال کاٹتے دیکھ کر ارسم نے کہا تھا۔ 2 گھنٹے تک اس کی کال ریسیو مت کرنا یار، بند رہنے دو۔ ایہاب نے فون سائلنٹ پہ لگایا تھا۔ کتوں، مجھے نکال کر کون سی پارٹی انجوائے کرنے جا رہے ہو؟ منوسو، میں تمہارے گھر پر ہوں اس وقت، جلدی سے ایڈریس سینڈ کر دو، نہیں تو سویرا آنٹی سے میں پوچھ ہی لوں گا۔ ایہاب نے اسی وقت ارحم کا آیا میسج اونچی آواز میں پڑھتے ارسم کو سنایا تھا۔ پھوپھو کو میسج کر کے اسے ایڈریس نہ بتائیں، تڑپنے دے اس کو، اس کی روح پھڑکتی رہے۔ ارسم نے کہکا لگاتے کہا تھا۔ 5 منٹ کی ڈرائیو کے بعد وہ پارٹی کی انٹرس پر موجود تھے۔ وش یو مینی ہیپی ریٹرنس آف دا ڈے مسٹر ہائثم ولید خان۔ ایہاب نے اس کے ہاتھ میں پھولوں کا بکے دیتے ہوئے کہا تھا۔ تھینک یو ایہاب رنداوا صاحب، آپ کی ماما یعنی سویرا رنداوا کی طبیعت کیسی ہے؟ ہائثم نے چہرے پر مسکراہٹ سجاتے کہا تھا۔ ماما بہتر ہیں اب۔ یہ ارسم سلطان چودھری۔ ایہاب نے ساتھ کھڑے ارسم کی طرف اشارہ کیا تھا۔ ہیلو، ان کو کون نہیں جانتا، دا ہیکنگ سٹار، ماشاءاللہ کیسے ہیں آپ؟ ارسم نے ہاتھ ملاتے ہوئے کہا تھا۔ فائن اینڈ وش یو اے ویری ہیپی برتھ ڈے۔ ارسم نے ہاتھ ملاتے ہوئے کہا تھا۔ تھینک یو، آپ انجوائے کریں، میں آتا ہوں ابھی، ایکسکیوز می، ہائثم نے مسکراتے ہوئے کہا تھا اور دوسری جانب چال دیا تھا جہاں سے اسے اس کی دادی نے اشارہ کیا تھا کسی کو اس سے ملوانے کا۔ پرسنالٹی ہے ویسے بندے کی، ارینجمنٹس بھی کافی یونیک ہیں۔ ایہاب نے سادگی سے سجے اس برتھ ڈے کو دیکھتے سراہتے ہوئے کہا تھا۔ اٹس نائس۔ ارسم نے کولڈ ڈرنک کا گھونٹ بھرتے کہا تھا جب اچانک نظر اوپر بنے ونڈ گلاس کے پار گئی تھی۔ لائٹ پرپر انچل لہراتا، لمبے بال کمر پر گہرے لہرا رہے تھے۔ ہوا سے بال اڑے تو پتلی کمر نے اس کی بصیرت کو اپنی طرف کھینچا تھا۔ چہرے دیکھنے کی خواہش جاگی تو آنکھیں پلک جھپکنے سے بھی انکاری ہوئی تھیں۔ مبہوت ہوا چہرہ دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ ونڈ گلاس سے لگا وجود آگے ہوا تھا، اب بس وہاں اس کا پرپل انچل لہرا رہا تھا اور چند تتلیاں جگمگا رہی تھیں۔
वाओ यार, व्हाट अ व्यू, आई श्योरली ये रूम देखने के काबिल होगा, दूर से ही फैसिनेटिंग लग रहा है। एहाब ने उसकी नज़रों के ताकों में देखते कहा था, और तुझे पता है मुझे ऐसी चीज़ें बहुत अट्रैक्ट करती हैं। सबने आंख विंक की थी एहाब को और आगे पीछे एक दूसरे के अंदर की तरफ चल दिए थे। सुशी कहाँ हो तुम? वो जो रस्म खत्म होने के बाद उसके भेजे गए ड्राइवर के साथ अंदर दाखिल हो रही थी। फोन करके उससे पूछना मुनासिब समझा था, वरना इतनी बड़ी हवेली में गुमनाम घूमती रहती। बैक यार्ड की तरफ आओ, जुएशा ने कहा था। बैक यार्ड, एक तो इस लड़की की समझ नहीं आती, अजीब खलाई रूह है इसमें। वो सफेद रंगत पर गुस्सा जमाए, गुस्से से लाल होती नाजुक हाथों से अपनी मायों का भारी भरकम शरारा संभाले आगे बढ़ रही थी कि किसी जी रूह से बुरी तरह टकराई थी। उससे पहले कि जमीन बोल सकती, किसी की जान लेवल लमस ने उसकी कमर पर गिरफ्त बढ़ाई थी और उसे अपनी बाहों में समाया था, गिरने से बचाया था।